बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अलग अलग फजल करम से उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं मिर्ज़ा हावर महबूब जो कि मक्का से ऑनलाइन हूँ और आपके साथ मुख्तलिफ हाउसिंग सोसाइटीज़ की इंफॉर्मेशन उनकी वीडियोस शेयर करता रहता हूँ। और आज भी इंशाल्लाह मैं एक रावलपिंडी इस्लामाबाद चक्री रोड की एक बहुत बड़ी सोसाइटी की इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूँगा। इससे पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मेरी वीडियोस को शेयर कर दिया करें, लाइक कर दिया करें और कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार करते रहा करें। तो आइए चलते हैं जो सोसाइटी की इंफॉर्मेशन आप देने चलाने लगा हूँ उसकी तरफ। अच्छा जी, आज मैं बात करने लगा हूँ कैपिटल स्मार्ट सिटी के हवाले से। कैपिटल स्मार्ट सिटी के हवाले से मैं पहले भी बहुत सी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर चुका हूँ और आज भी उसकी एक जो बहुत बड़ी न्यूज़ है वो इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। तो वो न्यूज़ है जी, कैपिटल स्मार्ट सिटी मैंने पहले भी बताया था, बहुत जल्द इंशाल्लाह आपने कुछ प्लॉट्स की, कुछ ब्लॉक्स की प्लॉटिंग देने जा रही है, पोजीशन देने जा रही है बहुत जल्द इंशाल्लाह। तो उसमें ब्लॉक, ओवरसीज़ ब्लॉक्स हैं जो, और जनरल ब्लॉक, उसके कुछ प्लॉट्स, सारे नहीं कुछ जगहों की वो रेटिंग देने जा रहे हैं। तो इस हवाले से उन्होंने जो इंस्टॉलमेंट रखी हुई थी वो थी 3 साल की। तो 3 साल से पहले क्योंकि जो था उन्हें इन ब्लॉक्स का प्लॉटिंग देने का, रेटिंग देने का जो टाइम था वो था 2021 जनवरी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने इससे पहले ही क्लियर कर दिया है। और जो इंस्टॉलमेंट थी 3 साल का प्लान था और वो 3 साल से पहले ही उन्होंने क्लियर कर दिया है, फिनिश कर दिए हैं ये ब्लॉक। बहुत ज़बरदस्त बात है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन इसमें एक मसला थोड़ा सा चल रहा है। बुलेटिन टाइम तो उन्होंने दे दिया, सारा कुछ दे दिया, लेकिन उसमें इन्होंने कहा है कि जिसके बाकी जो चार्जेस रह गए हैं इंस्टॉलमेंट पे जिसने लिया हुआ था, तो वो ब्लॉक्स के चार्जेस कुछ रह गए हैं, कुछ प्लॉट्स के, कुछ लोगों के। क्योंकि मसलन कुछ लोगों ने पिछले 3 साल से कंटिन्यू इंस्टॉलमेंट स्टार्ट की हुई है और इस वक्त उनकी या फिनिश हो चुकी है या 1-2 इंस्टॉलमेंट रह गई हैं। कुछ बंदों ने 1 साल पहले शुरू किया था और उनकी इंस्टॉलमेंट अभी बाकी हैं, बहुत सी, यही समझे कि उनकी हाफ पे हुई हैं, हाफ रह गई हैं। और कुछ लोगों ने रिसेंटली कुछ अर्सा पहले ही शुरू की होंगी। तो इस तरह, क्योंकि सब बंदों ने एक दफ़ा एक ही टाइम पे नहीं स्टार्ट की थी, सबका टाइम अलग अलग था, तो जिस वजह से कुछ लोगों की फिनिश हो चुकी हैं और कुछ की बाकी रह गई हैं। अब कैपिटल स्मार्ट सिटी ने कहा है कि वो ये जो इंस्टॉलमेंट है इनको क्लियर करें जितनी जल्दी हो सके। तो हम बुलेटिन टाइम भी दे देंगे इंशाल्लाह बहुत जल्द। तो इसके लिए मुझे जो इन्फॉर्मेशन मिली है, लोगों ने जो मुझसे रब्ते किए हैं, जो मुझे लोगों ने बताया, उसके हवाले से, क्योंकि रिसेंटली अभी पूरी दुनिया में एक वो बहुत बड़ी वबा जो फैली थी, कोरोना की वजह से बहुत से क्राइसिस आए, लोगों की जॉब्स में 2-2 3-3 महीने छुट्टियां आई, सैलरीज नहीं मिली, तो इस वजह से हालात काफ़ी टफ गुजरे हैं। और ऊपर से एकदम से ये टाइम आ गया और हत्ता कि कैपिटल स्मार्ट सिटी का काम भी रुक गया था, क्योंकि कैपिटल स्मार्ट सिटी में 800 के करीब जो लेबर काम कर रही थी और उन्हें भी 2 से 2.5-3 मंथ के लिए छुट्टी भेज दिया गया, अपने अपने घरों में चले गए, अपने अपने शहरों में, अपने अपने गाँव में चले गए वो। तो उनका भी काम रुका हुआ था, लेकिन वापसी आए हैं तो काम स्टार्ट हुआ है और काम वो जो इन ब्लॉक्स का था वो फिनिश हो चुका है। तो जो सोसाइटी है कैपिटल स्मार्ट सिटी की इंतज़ामिया ने जो फैसला किया है, उन्होंने ये फैसला किया कि हम दिसंबर के स्टार्ट में ही बुलेटिन दे दें। तो लेकिन लोग अपने ड्यूज़ जो बाकी इंस्टॉलमेंट हैं वो जल्दी, जितनी जल्दी हो सके क्लियर करें। अब लोगों का ये है जी, बहुत से लोगों के पास पैसा होता है वो दे सकते हैं, बहुत से के पास नहीं होता वो नहीं दे सकते, क्योंकि वो बड़ी मुश्किल से इंस्टॉलमेंट भी चला रहे होते हैं, जो वो बड़ी मुश्किल से कर रहे होते हैं। कुछ लोग जो कर सकते हैं, लेकिन वो कहते हैं इंस्टॉलमेंट अगर चल जो रही हैं तो हम क्यों इकट्ठे दें। वो भी ठीक है, क्योंकि उनसे बात जो हुई है, जो पेमेंट प्लान जो उनको मिला हुआ है वो भी उसके हवाले से बिल्कुल ठीक है। उसके बाद बुलेटिन के फ़ौरन बाद ही कैपिटल स्मार्ट सिटी इंतज़ामिया ने ये भी कहा है कि डेवलपमेंट चार्जेस भी 1 साल के टाइम के अंदर अंदर देने हैं। हालांकि
جو بحریہ ٹاؤن یا ڈی ایچ اے کا جو ڈیولپمنٹ چارجز ہیں جو وہ 3 سال کے ٹائم کے اندر اندر دینے ہوتے ہیں، لیکن کیپٹل اسمارٹ سٹی نے کہا ہے جی 1 سال کے اندر اندر دینے ہیں. اور لوگوں کی شکایات یہ ہیں کہ واقعی یہ جو دن ہے ان دنوں میں کیپٹل اسمارٹ سٹی کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا، کیونکہ اگر وہ اتنی بڑی سوسائٹیاں ہوں کہ وہ بحریہ اور ڈی ایچ اے یہ بھی بہت بڑی سوسائٹی ہے، انہیں بھی چاہیے کہ کم از کم منیمم 3 سال کا تو ٹائم دیں. کیونکہ ریسنٹلی جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کرونا پوری دنیا میں کرائسس آئے، اس وجہ سے بہت سے حالات لوگوں کے ٹف گزرے ہیں، تو ایک انسٹالمنٹ کمپلیٹ کرنی ہے لوگوں نے، اور اوپر سے ایک دم سے پھر 1 سال کے اندر اندر ڈیولپمنٹ چارجز بھی کمپلیٹ کرنے ہیں، تو بہت مشکل ہو جاتا ہے لوگوں کے لیے. ایک گھر کی خانہ داری جو گھر کے معاملات ہیں وہ بھی چلانے، پھر اسی خرچے میں سے اسی بجٹ میں سے یہ بھی نکالنا، تو یہ لوگوں کے لیے مشکلات کا سبب بنتے ہیں، مشکل ہو جاتی ہے بہت. تو اس وجہ سے لوگوں کی بڑی شکایات تھیں. تو میری آج بات ہو رہی تھی ایک بھائی سے دوست سے، تو انہوں نے یہی بتایا کہ کچھ انتظامیہ سوچ رہی ہے کہ اس 1 سال کو بڑھا کے 2 سال تک کر دیں، لیکن 3 سال تک لے کے جانا ہمارے لیے بہت مشکل ہوگا، کیونکہ بحریہ اور ڈی ایچ 3 سال کا دے رہی ہیں، تو لوگوں کی ڈیمانڈ ہے کہ 3 سال کا یہ بھی دیں ٹائم. لیکن جو کیپٹل اسمارٹ سٹی کی انتظامیہ وہ 3 سال کا ٹائم تو نہیں، اس پہ تو نہیں وہ سوچ رہی، لیکن ابھی سوچ رہی ہیں جسٹ 2 سال کی، 2 سال کے پر بھی ابھی سوچ رہی ہیں، ابھی کیا نہیں ہے کوئی بھی فیصلہ. تو دیکھیں وہ کیا کرتی ہیں. بہت کم ٹائم ہے 1 سال کے اندر اندر ڈیولپمنٹ چارجز، حالانکہ ڈیولپمنٹ چارجز ان کے ہیں ابھی بہت زیادہ. حالانکہ سوسائٹی اچھی ہے، کام تیزی سے ہو رہا ہے. پچھلے جب کرونا کے فوراً بعد سٹارٹ ہوا کام، اور بہت تیزی سے کام سٹارٹ ہوا، بہت جلد انہوں نے فنش کیا. جو ان کی تھی کہ ہم نے اس سال کے اینڈ سے پہلے یہ کمپلیٹ کرنا ہے، تو انہوں نے کمپلیٹ کیا ہے وہ. لیکن اب جب پیسوں کی بات آتی ہے تو وہ لوگوں کی بات بھی انہیں سننی چاہیے. یہ بھی واقعی ہی بہت مسئلہ ہے. پہلی تو بات جو یہ جو جتنی بھی سوسائٹیز ہیں ان کے جو ڈیولپمنٹ چارجز ہیں یہ بہت بڑا درد سر بنے ہوئے ہیں، کیونکہ جو ڈیلر حضرات ہیں وہ اپنی فائلیں سیل کرنے کے یا اپنے پلاٹ سیل کرنے کے لیے ڈیولپمنٹ چارجز کا نہیں بتاتے. حالانکہ یہ پہلے ساتھ ہی جس وقت پیمنٹ پلان آپ کو دیا جاتا ہے، اپنے کسٹمرز کو دیا جاتا ہے، اپنے گاہک کو پیمنٹ پلان دیا جاتا ہے پلاٹ کا، زمین کا، تو اس کے ساتھ ساتھ ہی ڈیولپمنٹ چارجز کا بھی بتانا چاہیے. کہ فار ایگزامپل آپ ایک پلاٹ لے رہے ہیں 5 مرلے کا 14 لاکھ کا، تو ساتھ ہی انہیں یہ بھی بتانا چاہیے کہ ڈیولپمنٹ چارجز بھی کوئی چیز ہے، یہ بھی اس کے ساتھ ہوتے ہیں، یہ بعد میں آپ سے لیے جائیں گے یا وہ کتنے ہوں گے یا آپ اس کے ساتھ ہی دیں. یہ ڈیلر حضرات نہیں بتاتے، یا یہ جو ہاؤسنگ سوسائٹیز کے آفیسز ہوتے ہیں یہ نہیں بتاتے، تو یہ بھی بتانا چاہیے. تو ہر بندہ ریکویسٹ کر رہا ہے کیپٹل اسمارٹ سٹی سے کہ پلیز یہ جو ڈیولپمنٹ چارجز ہیں ان کی ٹائم ڈوریشن، یہ جو ٹائم ہے اس کا یہ 3 سال منیمم ہونا چاہیے. کیونکہ ایک تو یہ جو پیچھے بلکہ یہ پورا 2020 جو گزرا ہے لوگوں کے لیے بہت مشکلات کا سبب بنا ہے، اور بہت زیادہ مشکلات ہوئی ہیں فائنینشلی بھی اور ویسے بھی. تو لوگوں کے پاس اتنا بجٹ نہیں ہے کہ وہ ایک دم سے انسٹالمنٹ بھی دے سکیں اور ساتھ ہی پھر ڈیولپمنٹ چارجز بھی 1 سال کے اندر اندر کلیئر کریں. اس میں کوئی شک نہیں، میں نہیں کہتا کہ ہر بندہ نہیں کر سکتا، کچھ تھوڑا سا طبقہ جو وہ کر سکتا ہے، لیکن ہر بندہ نہیں کر سکتا. تو یہ میری بھی ریکویسٹ ہے، اور جتنے بھی ادھر ڈیلر حضرات سے جس نے فائلیں لی ہوئی ہیں یا کسٹمرز جتنے بھی ہیں کیپٹل اسمارٹ سٹی کے، ان کی بھی ریکویسٹ ہے. کیونکہ آج میری کمنٹس پہ بھی بات ہو رہی تھی واٹس ایپ پہ گروپ میں، تو انہوں نے بھی لوگوں نے یہی کہا ہے کہ جی واقعی ان کا ٹائم بہت کم ہے اور بہت مشکل سے گھروں کے خرچے چل رہے ہیں. تو یہ ڈیولپمنٹ چارجز 1 سال کے اندر اندر کمپلیٹ کرنا بہت مشکل ہے، اور ڈیولپمنٹ چارجز ہیں بھی بہت زیادہ، کوئی چھوٹی سی رقم نہیں ہوتی. تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے رزق روزی میں اضافہ کرے. خوش رہیں، خوش رکھیں. اللہ حافظ.